अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल शोबा FGRF दावत इस्लामी का बड़ा ही प्यारा शोबा है, जिसमें दुखियारी उम्मत की खैर खाई की जाती है, लोगों की मदद की जाती है। और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल माह रमज़ानुल मुबारक की आमद है, और माह रमज़ान से पहले भी FGRF कई जगहों पर राशन की तकसीम और कैश वाउचर्स की तकसीम का काम कर रही है, ताकि लोग माह रमज़ान में अच्छी तरह तैयारी कर सकें और अच्छी तरह माह रमज़ान की बरकतें लूट सकें। तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल जब से FGRF के शोबे में खिदमत की सआदत मिली, जब हम बेसिकली इस फील्ड में उतरे, तो बहुत सारी चीज़ें देखी। अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क मलावी में गुज़िश्ता दिनों बारिशें वगैरह हुई थी, साइक्लोन हुआ था, और अमीर अहले सुन्नत की बारगाह से दुआ भी आई थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल FGRF ने मलावी के अंदर 6000 से ज़्यादा फैमिलीज़ तक राशन पहुँचाया। तो हमने जब इस फील्ड में कदम रखा, इस फील्ड में हम उतरे, तो हमने इस फील्ड में भी काफ़ी हद तक करप्शन पाया कि लोग पैसे लेते हैं मगर हकदारों तक वो पहुँचता नहीं है। यानी 10 फैमिलीज़ की इमदाद के लिए पैसे ले लिए, मदद 2 फैमिली की कर दी, वीडियो ले ली, फ़ोटो ले ली, पता है पैसा देने वाला यहाँ आके देखने वाला थोड़ी ना है। तो इन मामलात में भी जो ये करप्शन वगैरह देखी जा रही है, इस हवाले से अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में सवाल है कि इसका शरई हुक्म क्या होगा, और ये काम करने वालों को किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, और क्या ऐसा काम करने के हवाले से कुछ वईदें भी हैं। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। माशाअल्लाह, उस्मान मदनी साहब की कारकर्दगी मरहबा। मलावी में वाकई कुछ बारिशें और सैलाब की सूरत थी पिछले दिनों, और इन्होंने FGRF के तहत हमारे इस्लामी भाइयों ने, आशिकान रसूल ने खिदमतें की, सैलाब ज़दगान या बारिश से मुतासिरीन की। माशाअल्लाह, अल्लाह कबूल फरमाए। दावत इस्लामी दुनिया में जहाँ भी जरूरत होती है और बन पड़ता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह आका की दुखियारी उम्मत की मदद को पहुंचती है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मेरे इस सिलसिले को भी जारी रखे, और FGRF के साथ जो भी इस्लामी भाई ताउन करते हैं, चाहे खुद भागदौड़ कर रहे हैं या इनको माली ताउन कर रहे हैं, अल्लाह पाक सबसे हमेशा के लिए राजी हो जाए और जन्नतुल फिरदौस में अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोसी बना ले। जरा कि आका की दुखियारी उम्मत की खिदमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कोई छोटा काम नहीं है, छोटी नेकी भी नहीं है, बहुत बड़ी नेकी है। अल्लाह कबूल फरमाए, हम सबको तौफीक दे कि हम गरीबों का, मिस्कीनों का, परेशान हालों का, मरीजों का ख्याल रखें और इनका हाथ बटाएं, और मौके की मुनासबत से जरूरतन इनकी मदद भी करें। तो हर शोबे में करप्शन तो दाखिल हो गया है, तो ये एक समाजी काम जो करते हैं समाजी इदारे, इनमें भी ज़ाहिर के करप्टेड लोग घुस जाते होंगे। अब हर फर्द को तो हम कह नहीं सकते ये कोई चीटर है, या किसी इदारे को हम ये नहीं कह सकते कि ये इदारा पैसे खा जाता है। पूरा इदारा पैसे खाता हो ये भी जरूरी नहीं होता, बाद ऐसे घुस जाते हैं, और बड़ों की बाद तवज्जो नहीं होती, या उनकी निगरानी में कोई कमजोरी रह जाती होगी जिससे वो नीचे के लोग खा जाते हों, ऐसा होता होगा। तो ज़ाहिर है कि इस तरह जो भी करते हैं ये सख्त गुनाहगार है, और ये हराम खा रहे हैं। मुझे एक रिवायत याद आ गई, जो लोग हराम खाते हैं इसके ताल्लुक से, अल्लाह पाक के प्यारे प्यारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, बनी आदम यानी आदमी के पेट में जब हराम का लुकमा पड़ा, तो जमीन और आसमान का हर फरिश्ता उस पर लानत करेगा जब तक कि वो लुकमा उसके पेट में रहेगा, और अगर इसी हालत में मर गया तो इसका ठिकाना जहन्नम होगा। तो अब देख लीजिए, जो लोग हराम खाते हैं, अब इस तरह हराम खाए या जिस तरह हराम खाए, और इसमें तो कई गुना है ना। एक तो जिससे लिया उसको धोखा दिया, फिर ये कि जिस काम के लिए चंदा लिया जाता है उसी उन्वान पर, उसी मद में उसको खर्च करना वाजिब होता है, तो उस मद में तो खर्च नहीं किया बल्कि पेट में डाल लिया, आपने कब्जा कर लिया, गरीबों को तड़पा कर रख दिया, बेचारों को, दुखियारों को। तो ये अस्पतालों में भी इस तरह होता है। ये जो फलाही इदारों के अस्पताल या गवर्नमेंट के अस्पताल होते हैं कि लोग दवाएं देते हैं, और ये जो बड़े लोग होते हैं ना, अफसरान
بعض افسران یا کئی افسران یہ مطلب مریضوں تک وہ دوا نہیں پہنچنے دیتے. جو قیمتی دوائیں ہوتی ہیں نا، اس کو چاہے مریض کل مرتا آج مر جائے، یہ وہ انجیکشن یا وہ دوا اس تک نہیں پہنچنے دیں گے. وہ آگے پیچھے کر کے اس کے کاغذات بن جائیں گے، سب کچھ ہو جائے گا، اور یہ مریض کو وہ لگ بھی جائے گی، سمجھے؟ ایسے ہی نہیں کاغذ میں اس کو لگا دی گئی اور بیچارہ مریض مر جائے گا. یہ کر رہے ہیں، جانوں سے بھی کھیل رہے ہیں. تو پیسوں سے کھیلنا ان لوگوں کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہوتی. اللہ پاک سے سب کو ڈرنا چاہیے. آپ آج حرام کھا لیں گے، سمجھنی پڑے گی، لیکن مرنے کے بعد یہ بھگت نہیں سکیں گے، بلکہ بارہا اس کی سزائیں دنیا میں بھی مل سکتی ہیں. کہ ایسی بیماریاں لاگو پڑ گئیں، ایسی مصیبتیں آ گئی، ایسی پریشانی آ گئی. بعض اوقات پولیس ہاتھ ڈالتی ہے، پھر اس میں بھی وہ جو اس طرح کے چیٹر لوگ جو ہوتے ہیں وہ سخت آزمائشوں میں آ جاتے ہیں. پھر بچوں کو اب آرام کھلا رہے ہیں، اور کیا مطلب آخرت میں کیسے اس کو بھگتیں گے. تو سب کو ان کاموں سے توبہ کرنی چاہیے. اور جتنے اس طرح ناحق کھائے ہیں، یہ خالی توبہ بھی کافی نہیں ہے. کسی نے چندہ دیا کہ آپ فلاں غریب کو دے دیں یا غریبوں کو دے دیں، آپ نے یہ کھا لیا، اب یہ کہ وہ چندہ پھر اسی سے رجوع کرنا پڑے گا، اور اس کو مطلب بتانا ہوگا کہ یہ مس یوز ہو گیا اس کا، اب کیا کیا جائے، اور اس کو لوٹانا ہوگا. اگر وہ بولے کہ مجھے چاہیے واپس، دینا پڑے گا. اگر وہ معاف کر دے تو ٹھیک ہے. آخرت کی شرم جو ہے نا، یہ بھاری پڑ جائے گی. دنیا کی شرم آسان ہے اس کے مقابلے میں. اللہ پاک ہمارے حال پر رحم فرمائے کہ جو لوگ بھی خدمت کرتے ہیں دکھیاروں کی، وہ واقعی قابل تحسین ہے. لیکن جو صحیح نہیں کرتے، شریعت کے خلاف کرتے ہیں، وہ پھر ظاہر گناہگار بھی ہوتے ہیں. اور اس میں بھی جیسے FGRF ہے، تو اس میں جو اسلام بھائی کرتے ہیں، اس میں تو خیر الحمدللہ اس کا چانس کم ہے کہ کوئی پیسے بیچ میں سے کھا جائے. چانس کم ہے، میرا اس نے زن ہے. تو ہم جو کام کرتے ہیں ان کو بھی یہ چاہیے کہ ایک بھی دانہ ضائع نہ ہونے پائے. اب وہ جیسے کھانا تقسیم کر رہے ہیں تو کھانا گر رہا ہے، ضائع ہو رہا ہے، وہ ادھر رکھ کے بھول گئے، دیگ ادھر رکھ کے بھول گئے، کچھ شاپر میں جمع کیا، شاپریں بھری تھی، وہ بانٹنے جانا تھا اور ادھر سائڈ پہ رکھ دی اور بھول گئی. یہ نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح مطلب اور دیگر کاموں میں دیکھ لیں کہ ایک پائی کا بھی آپ ایک پائی کے امین ہیں. اس کی ایک پائی بھی ضائع ہوگی، آخرت میں آپ اس کے مطلب ہے کہ جواب دہ ہوں گے. FGRF نے بھی یا دیگر اداروں میں اس طرح کام ہوتے ہوں گے کہ جس میں تھوڑا یعنی کہ توجہ سے کرنا ہوتا ہے، ورنہ بے توجہی کی وجہ سے کیا تو نقصان ہوگا. اور بھلے قائدین کو یعنی ہمارے جو ذمہ داران ہیں ان کو پتہ نہیں بھی چلے گا، اللہ دیکھ رہا ہے نا. تو جو بھی کام کر رہے ہیں وہ سب احتیاط سے کریں. میں نے دیکھا کہ جیسے دودھ کی دکان ہوتی ہے نا، دودھ کی دکان میں ٹینک میں نے دیکھا، ٹانکی، اس کے نل سے جیسے قطرہ ٹپ کے تو نیچے برتن ہوتا ہے، اس میں قطرے ٹپکتے ہیں. اکا دکا بھی قطرہ رہ گیا نا، وہ اس برتن میں ٹپکتا ہے، پھر یہ اس کو انڈر شوٹ استعمال کر لیں گے. اپنی چیزوں کی احتیاط اتنی کرتے ہیں کہ جس کی انتہا نہیں. لیکن یہ کہ لوگوں نے جو ہمیں امانتیں دی ہیں، ہم پر اعتماد کیا ہے، ہم مطلب ان کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائیں گے، آخرت میں پکڑے جائیں گے. اللہ پاک آخرت کی پکڑ سے ہم کو بچائے اور ہمیں گناہوں سے بچا لے، اور لوگوں کے حقوق پامال کرنے سے بھی اللہ پاک ہماری حفاظت فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد.